नाजरीन, अहकाफ कौम आद का मस्कन था। अरबी में रेत के लंबे और ऊंचे टीलों को हकफ कहा जाता है। अहकाफ हकफ की जमा है और यूं इसका मतलब होता है रेत के ऊंचे और लंबे टीलों की जमीन। ये इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। कौम आद यहाँ 8,500 साल कबल आबाद थी। कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक सूरत का नाम भी सूरह अहकाफ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें सरसब्ज खेतियां भी दे रखी थी, जानवर भी, पानी भी और वाफर खुराक भी। नेमतों की उस फरावानी ने उन्हें भटका दिया और वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बागी हो गए। हिदायत के लिए हज़रत हूद अला नबीना अलैहिस्सलाम को उनके पास भेजा गया। वो उन्हें तबलीग करने लगे, मगर कौम आद उनका मजाक उड़ाने लगे। वो शिर्क से पीछे हटने के लिए राजी न हुए। शद्दाद उस कौम का बादशाह था। ये 2 भाई थे। बड़े भाई का नाम शदीद था, वो पहले बादशाह था, और उसके मरने के बाद छोटा भाई जिसका नाम शद्दाद था उसने इक्तदार संभाल लिया। वो एक वसी सल्तनत का हुक्मरान था। उसकी हुकूमत यमन से इराक और बाज रिवायात के मुताबिक ईरान तक फैली हुई थी। हजरत हूद अला नबीना अलैहिस्सलाम ने उसे भी समझाने की कोशिश की, मगर उसका दिल भी बंद था। दोनों के दरमियान मुकालमा हुआ। शद्दाद ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम से पूछा कि अगर मैं ईमान ले आऊं तो मुझे क्या फायदा होगा। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम पर जन्नत हलाल हो जाएगी। नाजरीन, शद्दाद ने पूछा, जन्नत क्या है? हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उसे जन्नत का नक्शा बताया। शद्दाद ने दावा कर दिया कि यह क्या बड़ी बात है, मैं भी ऐसी जन्नत बना सकता हूं। हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने उसे उस कुफ्र और शिर्क से रोकने की कोशिश की, मगर वो बाज ना आया। उसने सल्तनत के तमाम बड़े मेमार इकट्ठे किए और अहकाफ में इरम के मकाम पर 20 कोस लंबी और चौड़ी जन्नत बनवानी शुरू कर दी। जन्नत में सोने और चांदी की ईंटें भी लगवाई गईं और जवाहिरात भी लटकाए गए। उसने शहद, दूध और पानी की नहरें भी रवां कर दी और दुनिया जहान के दरख्त, पौधे और फूल भी लगवा दिए। कौम आद बुलंद सुतूनों पर महल्लात बनाने की माहिर थी। कौम आद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गैर मामूली कदो-कामत और कुव्वत अता फरमाई थी। उनमें हर शख्स का कद कम अज कम 12 गज का होता था। ताकत का यह हाल था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी न उठा सकें, उनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। वो लोग ताकत और कुव्वत के बलबोते पर पूरे यमन पर काबिज थे। नाजरीन, शद्दाद की जन्नत में ये फन उरूज पर था। रेत के टीलों के दरमियान बुलंद व बाला सुतून थे और उन सुतूनों पर सोने और चांदी की इमारतें खड़ी थी। शद्दाद ने फैसला किया था कि वो जन्नत की तकमील के बाद उसमें कदम रखेगा। मेमारों ने जब उसे जन्नत की तकमील की इत्तला दे दी तो वो तैयार हुआ, अपनी फौज ली और जन्नत की इंस्पेक्शन के लिए निकल खड़ा हुआ। वो जन्नत के दरवाजे पर पहुंचा, घोड़े से नीचे उतरने लगा। अभी उसका एक पांव जमीन पर और दूसरा घोड़े की रकाब पर था कि मलिकल मौत हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम उसके सामने आ गए। शद्दाद ने पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने फरमाया, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से भेजा गया फरिश्ता हूं। मेरा नाम इज़राइल है और मैं मलिकल मौत हूं। शद्दाद ने यह कहा कि क्यों आए हो? तो उन्होंने फरमाया कि मैं तुम्हारी रूह कब्ज़ करने आया हूं। शद्दाद ने उनसे सिर्फ जन्नत में कदम रखने की मोहलत मांगी, मगर फरिश्ते ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है कि मैं तुम्हें तुम्हारी जन्नत में कदम न रखने दूं। वो बहुत गिड़गिड़ाया, रोया, मगर मलिकल मौत ने उसकी जान कब्ज़ कर ली। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इरम ज़ातिल इमाद, इरम सुतूनों वाला शहर। यह जुबान आम में सिर्फ इरम, अरबी में इरम ज़ातिल इमाद और अंग्रेजी में वबर, उबर, इरम और इरम ऑफ पिलर्स। कदीम अरब कौम आद के मरकजी शहर का नाम इरम था, जिसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यूं फरमाया, इरम ज़ातिल इमाद अल्लती लम युखलक मिथलुहा फिल बिलाद। ये शहर तूफान नू के काफी बाद बसा और जबरदस्त तरक्की कर गया। उस वक्त लोग तूफान नू को भूलकर दोबारा शिर्क और बुत परस्ती की तरफ रागिब हो गए थे।
اس قوم پر حضرت ہود علی نبینا علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا گیا تھا۔ جب اس قوم نے شرک اور بت پرستی ترک نہ کی تو اللہ رب العزت نے عذاب نازل کر کے اسے تباہ کر دیا۔ اس قوم کے تذکرے کو کہانی سمجھا جاتا تھا، مگر اسی صدی میں اس شہر کے آثار برآمد ہوئے ہیں جو الربع الخالی کے اس حصے میں ہیں جو آج کل عمان میں شامل ہے۔ اس کے آثار 1984 میں خلائی شٹل چیلنجر کی مدد سے دریافت کیے گئے۔ ناظرین، یہ شہر 3000 سال قبل مسیح سے لے کر پہلی صدی عیسوی تک اونٹوں کے اس کاروانی راستے پر آباد تھا جہاں سے ہند، عرب اور یورپ تک تجارت کی جاتی تھی، اور یہ اپنے زمانے کا ایک تجارتی مرکز تھا۔ روایات کے مطابق یہ شہر ایک عظیم طوفان سے تباہ ہوا۔ اسے 1000 ستونوں کا شہر کہا جاتا ہے۔ اس کے ستون بہت اونچے تھے۔ ارم ذات العماد، ارم کے ستونوں والے اس شہر کے حوالے سے بعض مفسرین نے فرمایا کہ ارم اس جنت کا نام ہے جو عاد کے بیٹے شداد بن عاد نے بنوائی تھی، اور اسی کی صفت ذات العماد ہے کہ وہ ایک عظیم الشان عمارت بہت سے ستونوں پر قائم چاندی اور جواہرات سے تعمیر کی گئی تھی تاکہ لوگ آخرت کی جنت کے بدلے اس نقد جنت کو اختیار کر لیں۔ مگر جب یہ عالیشان محلات تیار ہو گئے اور شداد نے اپنے رؤسائے مملکت کے ساتھ اس میں جانے کا ارادہ کیا تو اللہ رب العزت کا عذاب نازل ہوا اور وہ سب ہلاک ہو گئے اور وہ محلات بھی مسمار ہو گئے۔ حضرت عبداللہ بن قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے، اتفاق سے ادھر کو چلے گئے۔ اچانک ایک دن آپ کا ایک اونٹ بھاگ گیا۔ آپ اس کو تلاش کرتے کرتے اس شہر کے پاس پہنچ گئے۔ جب اس کے مناروں اور دیواروں پر نظر پڑی تو آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو سوچنے لگے کہ اس شہر کی صورتحال تو ویسی ہی نظر آتی ہے جیسے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے شداد کی جنت کے بارے میں بیان فرمائی تھی۔ میں خواب تو نہیں دیکھ رہا، یا اس کا کسی حقیقت سے بھی کوئی تعلق ہے۔ اسی کیفیت میں اٹھ کر وہ شہر کے اندر گئے۔ اس کے اندر نہریں اور درخت بھی جنت کی طرح تھے، مگر وہاں کوئی انسان نہیں تھا۔ آپ نے وہاں پڑے کچھ جواہرات اٹھائے اور واپس چل دیے۔ وہاں سے وہ سیدھے اس وقت کے دارالخلافہ دمشق میں پہنچے۔ حضرت امیر معاویہ وہاں موجود تھے۔ وہاں جو کچھ مواجرہ ہوا انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے پیش کیا۔ حضرت امیر معاویہ نے ان سے پوچھا، وہ شہر آپ نے حالت بیداری میں دیکھا تھا کہ خواب میں؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا کہ وہ بالکل بیداری میں تھے۔ پھر اس کی ساری نشانیاں بتائیں کہ وہ عدن کے پہاڑ کی فلاں جانب اتنے فاصلے پر ہے، ایک طرف فلاں درخت ہے، دوسری طرف ایسا کنواں ہے، اور یہ جواہرات اور یاقوت نشانی کے طور پر میں وہاں سے لایا ہوں۔ حضرت امیر معاویہ نے یہ ماجرا سننے کے بعد نہایت حیران ہو کر اہل علم حضرات سے اس بارے میں معلومات حاصل کی۔ انہوں نے کہا کہ واقعی دنیا میں ایک ایسا شہر گزرا ہے جس کی اینٹیں سونے چاندی کی تھیں۔ علماء نے بتایا کہ قرآن مجید میں اس شہر کا ذکر بھی ہے، اور اسی آیت میں ہے ارم ذات العماد التی لم یخلق مثلها فی البلاد، مگر اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو تباہ کر دیا تھا اور وہ شہر نگاہوں سے چھپ گیا تھا۔ ناظرین، اس بات کو محدث ابن جوزی نے بھی لکھا کہ علماء نے بتایا کہ حضور نبی کریم امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری امت میں سے ایک آدمی اس جنت میں جائے گا، وہ چھوٹے قد، سرخ رنگ کا ہوگا، اس کے ابرو اور گردن پر 2 تل ہوں گے۔ وہ اپنے اونٹ کو ڈھونڈتا ہوا اس شہر میں پہنچے گا اور وہاں کے عجائبات دیکھے گا۔ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ ساری نشانیاں حضرت عبداللہ بن قلابہ رضی اللہ تعالی عنہ میں دیکھیں تو فرمایا، واللہ یہ وہی شخص ہے۔ ناظرین، یہ روایت صحیح ہے کہ حضرت امیر معاویہ نے انہیں دیکھا، مگر بعض روایات کے اندر کعب بن احبار سے پوچھا۔ آپ نے فرمایا کہ بالکل ٹھیک ہے، آپ کے دور میں ایک آدمی کو اونٹ تلاش کرتے ہوئے شداد کی جنت میں داخل ہوگا۔